Assalamu alaikum viewers and welcome to another episode of लुबना डिश डायरी। बाज़ चीज़ें और बाज़ पैगामात ऐसे होते हैं कि अगर फौरी तौर पे उन्हें ना पहुंचाया जाए और उन पे एक्शन ना लिया जाए और उस काम को ना किया जाए तो उसका फ़ायदा जो है वो नहीं रहता है। यानी फौरी एक्शन के मुतकाज़ी होते हैं, फौरी उन पे एक्शन लेना जो है वो ज़रूरी होता है। आज मैं भी एक ऐसा ही टॉपिक आपके पास लेकर आई हूँ। कुछ 1-2 दिन से मैं इसकी तैयारी कर रही थी। मैं इसको स्टडी कर रही थी, थोड़ी-सी रिसर्च वर्क कर रही थी और मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा इसके ऊपर नहीं लिखा गया है। लेकिन मैंने इसको कोशिश की है कि थोड़ी-सी इन्फॉर्मेशन जो है, बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है स्मोक के बारे में, जो जिससे हम पंजाब के कुछ इलाके जो हैं, मैदानी इलाके जो हैं वो होते हैं जहाँ पे हवा तेज़ नहीं चलती है, उन इलाकों में ये स्मोक का मसला जो है वो ज़्यादा होता है। तो इस टॉपिक को सारे को डील करने से पहले हम एक प्यारी सी एक हदीस पढ़ लेते हैं। ये हदीस जो है ये बहुत ही खूबसूरत है। ये सदक़े के बारे में है। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सही मुस्लिम की हदीस है, जिस वक्त बंदे सुबह करते हैं 2 फरिश्ते उतरते हैं। एक तो ये कहता है कि या अल्लाह खर्च करने वाले को और दे, और दूसरा कहता है या अल्लाह बख़ील को तबाह कर दे, यानी जो खर्च को या अपने माल को रोकता है उसको तबाह कर दे। अल्लाह ताला ने आपको दी होती है, अगर आप उसको इस्तेमाल करते हैं और किसी की उससे हेल्प होती है तो ये भी अल्लाह ताला का जो है वो रिज़्क है, फ़ज़ीलत है, जो हर एक को नहीं अता होती। हर एक को मुख्तलिफ़ नॉलेज अता की जाती है। तो आज मैंने सोचा कि अगर अल्लाह ताला ने मुझको थोड़ा सा मौका दिया है, मेरे कुछ व्यूअर्स हैं, तो क्यों ना एक कोई छोटी सी बात जो है वो स्मोक के बारे में जो है वो की जाए। स्मोक के बारे में है, स्मोक कैसी कैसी होती है उसके बारे में होता है, इसके कॉजेज़ क्या होते हैं, असल में स्मोक है क्या, और किस तरह से आप प्रिकॉशंस के ज़रिए जो है वो इसको इस पे काबू पा सकते हैं। इसके बारे में देखेंगे कि स्मोक है क्या चीज़। स्मोक के 2 हिस्से हैं। आप नॉर्मली भी सारे ही लोगों को पता होगा कि इसमें एक स्मोक है जिसे हम धुआं कहते हैं, और एक फॉग है जिसको हम धुंध प्रोनाउंस करते हैं। तो दोनों चीज़ों से मिलके जो है वो स्मोक बनी। धुंध के बारे में हम लोग जानते हैं कि हम इससे जो ख़ास तौर पे पंजाब के या पख्तूनख्वा वाले इलाके हैं इनमें जाएँ या इस्लामाबाद की तरफ जाएँ तो धुंध से हम लोगों का वास्ता पड़ता है, और धुंध को हम इतना बुरा भी नहीं समझते। धुंध क्या होती है? धुंध जो होते हैं वो वाटर वेपर्स होते हैं। जैसे एक बादल होते हैं, बनते हैं, बिल्कुल सिमिलर वो धुंध बनती है। वो बादल बनते हैं, वो वाटर वेपर्स होते हैं, पानी के कतरे होते हैं जो कि डेंस होके ज़मीन के करीब आ जाते हैं। वो ऊपर बादलों की तरह उठ नहीं सकते। इसको अगर आप सिंप्लीफाई करना चाहें तो आप ये कह सकते हैं कि ये क्लाउड्स हैं, ये बादल हैं जो नीचे आ जाते हैं। हम देख सकते हैं कि स्मोक क्या है। स्मोक जिसको हम धुआं भी कहते हैं, जब हम किसी चीज़ को बर्न करते हैं, जलाते हैं, उससे जो फ्यूम्स पैदा होते हैं या उससे जो धुआं उठता है उसको हम स्मोक या धुएं से कंसर्न करते हैं। ये आमतौर पे वो फॉसिल फ्यूल्स होते हैं जो किसी को काम करने के लिए जो है वो यूज़ कर सकते हैं। ये कोई गैस हो सकती है, ये लकड़ी हो सकती है, ये कोयला हो सकता है, ये और बहुत किस्म के फ्यूल्स होते हैं, यानी ईंधन होते हैं जिनको हम फैक्ट्रीज़ में और इंडस्ट्रीज़ में जो है वो यूज़ करते हैं। जब इनको यूज़ किया जाता है तो इससे एक धुआं उठता है, एक फ्यूम बनते हैं, या यूँ कहिए कि ब्लैक बादल बनते हैं जो कि ऊपर की तरफ उठ जाते हैं। ठीक हो गया। अब जब आपके पास फॉग होती है, यानी जैसे अक्टूबर और नवंबर का महीना होता है तो मैदानी इलाकों में जो है वो क्लाउड्स प्रिपेयर होने लगते हैं। वाटर वेपर्स जो होते हैं वो ऊपर नहीं जाते हैं, वो ज़मीन के पास ही रुक जाते हैं। उसको हम धुंध से कंसीडर करते हैं। और स्मोक जो होती है, जो हमारी इंडस्ट्री होती है, उसमें बनने वाले फ्यूम्स होते हैं। इसके अलावा जो हम ब्रिक मेकिंग करते हैं, या ईंटें बनाई जाती हैं, ईंटों के भट्टे होते हैं, उनमें जो फ्यूम्स उठते हैं या धुआं होता है वो होता है। इसके अलावा जो हमारे फॉरेस्ट में कभी आग लग जाती है, आपने ये भी सुना होगा कि जंगलों में आग लग जाती है, तो उससे जो लकड़ी जलती है और उससे जो फ्यूम्स या धुआं उठता है उसको भी स्मोक कहते हैं।
ठीक है। ये स्मोक जो है, जब ये धुंध यानी फोग और स्मोक दोनों मिलती हैं तो इसको हमने एक नया नाम जो है वो स्मोक का दिया। ठीक है। स्मोक जो है हमारे पास, इसको हम देखते हैं कि एक सल्फ्यूरस स्मोक होती है जो कि, और एक जो है वो फोटोकेमिकल होती है, यानी एक जो है वो केमिकल्स के बर्न होने से बन रही है, तो ये बर्निंग सब्सटेंसेस से जो बनती है उसको हम सल्फ्यूरस स्मोक कहते हैं। इसके अलावा जो फोटोकेमिकल स्मोक है इसको हम लॉस एंजलस स्मोक का नाम देते हैं, क्योंकि फर्स्ट टाइम जो ये इसको आइडेंटिफाई किया गया था तो ये लॉस एंजलस जो है वहाँ पे सबसे पहले इसका ज़हूर हुआ था, या सबसे पहले ये इसको आइडेंटिफाई किया गया था। और जो हमारी सल्फ्यूरस स्मोक है ये सबसे पहले जो है वो लंदन में इसको विटनेस किया गया था, तो इसको लंदन स्मोक का नाम दिया जाता है। जिस कि जो पाकिस्तान में और लाहौर में और फैसलाबाद, सियालकोट और मुल्तान, ये जो सिटीज़ हैं पाकिस्तान के लाहौर से एडजस्ट करते हैं, उनमें ये स्मोक जो है वो पैदा हो रही है। तो हम पहले देखते हैं कि ये स्मोक जो है वो कैसी है और इसके क्या असरात होते हैं। मुझे इसके लिए व्यूज़ के मैं बिल्कुल आपसे डिमांड नहीं करूँगी, सब्सक्रिप्शन के भी डिमांड नहीं करूँगी, लेकिन आपसे कहूँगी कि अगर आपको ये सही लग रहा है, आपको समझ आ रहा है, तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट हम इस पॉइंट को थोड़ा सा समझ लेते हैं कि आखिर ये स्मोक यानी धुआं और फोग जब ये आपस में मिल जाते हैं तो ये कैसे नुकसानदेह होते हैं। आपको पता है कि धुआं जब भी क्रिएट होता है तो ये ऊपर की तरफ जो है वो ट्रैवल करता है, लेकिन समहाउ अगर इसमें ऐसे केमिकल्स मिल जाएं, अगर इसमें फोग मिल जाती है, फोग जो है जाहिर है वो वाटर वेपर्स होते हैं जो कि ऊपर मूव नहीं कर रहे होते और वो ज़मीन की तरफ आते हैं, और अगर वो पोल्यूटेड भी हो यानी उसमें पोल्यूशन भी हो, उसमें नाइट्रोजन भी हो, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड या कार्बन मोनोऑक्साइड भी शामिल हो, तो वो सब चीज़ें मिलकर जो हैं ऐसी फ़ज़ा में पोल्यूशन क्रिएट कर सकते हैं। आप समझें कि वो पूरी फ़ज़ा को जो है वो पोल्यूटेड कर देते हैं। अब जब ये पोल्यूशन होती है तो इसके कॉजेज़ हमने अभी देखे कि कॉजेज़ क्या थे। फैक्ट्री से उठने वाला धुआं था, केमिकल से जो बर्न हो रहे थे उनसे जो धुआं उठ रहा था, वो सारा का सारा जो है हवा में और फ़िज़ा में जा रहा था और वो ब्लॉक हो जाता है, वो ऊपर नहीं उठता है और वो ज़मीन के करीब ही जो है वो ब्लॉक हो जाता है इस फोग की वजह से। ठीक हो गया। अब इसको नेचुरली अगर हम देखें तो इसको ऊपर उठना था, लेकिन ये लेयर जो है वो इसको एक बना देती है फोग, और इसको ज़मीन पर ही ये रुक जाते हैं। तरह से जो ट्रैफिक से धुआं उठता है, जो उसमें पेट्रोल और डीजल यूज़ होता है, वो भी धुआं क्रिएट करता है। तो ऐसी सिटीज़ जिनमें ट्रैफिक का ज़ोर बहुत ज़्यादा हो या जिनमें ये एयर पोल्यूशन जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, उनमें भी जो है वो स्मोक जो है वो पैदा होना शुरू हो जाती है। तो पाकिस्तान में अगर हम देखें तो आजकल जो स्मोक पैदा हो रही है, ये लंदन स्मोक जो है वो उससे ज़्यादा रिलेटेड है। यानी एक लेयर है यहाँ पे, जो इन इलाकों में, पाकिस्तान के जिन इलाकों में स्मोक है, इनमें ऑलरेडी फोग का वेदर जो है वो नवंबर से शुरू हो जाता था। नवंबर, दिसंबर और जनवरी में ये फोग जो है वो प्रोड्यूस होती थी। लेकिन जो स्मोक है, यानी जो फसलों को आपने जलाया है, फिर आपकी जो ट्रैफिक है उसमें डीज़ल है और पेट्रोल जो है वो जल रहा है। इसके अलावा आपकी इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो केमिकल्स के ज़रिए जो स्मोक प्रोड्यूस कर रहे हैं, और जो भी ईंधन या फॉसिल फ्यूल जो यूज़ कर रहे हैं उसके जलने से जो है वो फ़िज़ा में इतनी आलूदगी हो जाती है कि वो आपको स्मोक की सूरत में नज़र आने लगती है। एवरी टाइम जब हम छोटे से बच्चे थे तब भी हम सूरज की रोशनी को देखते थे कि वो किसी छोटी सी जगह से आ रही है, तो आप उसको विजुअल कर सका करते थे। लेकिन अब ये पार्टिकल्स जो हैं ये बहुत हैवी हो जाते हैं, फोग के साथ मिलके जो हैं ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो जाते हैं। सभी इस चीज़ को विटनेस करते हैं कि जब भी पोल्यूशन बढ़ती है या जब भी हमारी फ़िज़ा जो है वो गंदी होती है, तो उसके इफ़ेक्ट्स जो हैं वो पूरी ही लाइफ पे होते हैं, ह्यूमन हेल्थ पे होते हैं, एनिमल्स पे होते हैं। इसके साथ साथ जो हमारी ग्रीनरी होती है,
جو ہماری فصلیں ہوتی ہیں اس پہ بھی ان کیمیکلز کا اور ان پولوشنز کا جو ہے وہ افیکٹ ہوتا ہے. تو اسموک کا بھی جو افیکٹس ہوتے ہیں وہ ہیومن لائف پہ ہوتے ہیں، وہ اینیملس پہ ہوتے ہیں، اور زیادہ اس سے وہ افیکٹ ہوتے ہیں جن کا امیون سسٹم کم ہوتا ہے، یعنی بچے ہو گئے، بوڑھے ہو گئے، یا وہ لوگ جو کسی بیماری کے ساتھ جو ہے وہ لڑ رہے ہوتے ہیں، یا پھر پریگننٹ وومنس ہو سکتی ہیں، اور اسی طرح کے لوگ جو تھوڑی سی امیونٹی جو ہے جن کی کمزور ہوتی ہے. اب اس کے ہم افیکٹس جو ہیں وہ آج کل تقریباً سارے ہی لوگ جو ہیں وہ ہر گھر میں اس کو وٹنس کر رہے ہیں. فرسٹ تھنگ جو اس اسموک سے ہمارے پورے انوائرمنٹ میں ہوتی ہے، جو کریٹ ہوتی ہے، وہ انویزیبلٹی ہوتی ہے، یعنی آپ کو نظر آنا جو ہے وہ کم ہوتا ہے، آپ کو روڈس صحیح نظر نہیں آتی ہیں، آپ کو فضا جو ہے وہ آلودہ جو ہے وہ آپ اسے آئی وٹنس کر سکتے ہیں کہ آپ کو ایک پوری لیئر جو ہے وہ لگتا ہے جیسے دھوئیں کی یا گند کی جو ہے وہ آپ کے سامنے جو ہے وہ آ رہی ہے. آپ آسمان کا جو بلو کلر ہوتا ہے وہ آپ وٹنس نہیں کر سکتے ہیں، کئی کئی دن تک جو ہے وہ آپ کو ستارے جو ہیں وہ آپ ان کو، یا چاند جو ہے آپ اس کو کلیئر وٹنس جو ہے وہ نہیں کر سکتے ہیں. اور پھر آگے چل کے یہ ہوتا ہے کہ ایون آپ ڈے ٹائم میں سن جو ہے اس کو بھی ویسے فیل نہیں کر سکتے جس طرح سے آپ عام ایک اچھے صاف ستھرے آسمان کے ساتھ جو ہے وہ فیل کر رہے ہوتے ہیں. سیکنڈ تھنگ جو ہوتی ہے وہ آپ کے ہیلتھ کنسرنس ہوتے ہیں، یعنی آپ کو سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے، آپ کو آئز جو ہیں وہ اس سے افیکٹ ہوتی ہیں، آپ کا نوز اور تھروٹ کی پرابلم جو ہیں وہ اسٹارٹ ہو جاتی ہیں. اور وہ لوگ جو کسی لنگس کی پرابلم کے ساتھ ہوتی ہے جیسے استھما وغیرہ ہوتا ہے، ان کے لیے سانس لینا جو ہے وہ بھی مشکل ہو جاتا ہے. ان کے لیے جو ہارٹ پیشنٹ ہوتے ہیں ان کے لیے بھی جو ہے وہ یہ لنگس کی پرابلمس کے ساتھ ہوتے ہیں، ریسپائریٹری پرابلمس جن کے ساتھ ہوتی ہیں، یا سانس کی پرابلم جن کے ساتھ ہوتی ہیں، ان کے لیے یہ ٹائم جو ہے وہ بہت برا ہو جاتا ہے، یا ان کے لیے یہ پرابلمس جو ہیں وہ بہت زیادہ کریٹ ہونے لگتی ہیں. اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو اینیملس ہوتے ہیں وہ بھی، جیسے میرے پاس ایک کیٹ ہے، آپ لوگ اس کو لیو کو جانتے بھی ہیں، اس کی آئز بھی جو ہیں وہ مستقل ڈرٹی ہوتی رہتی ہیں، اور مجھے ہر نیکسٹ ڈے جو ہے اس کی آئز جو ہے وہ کلین کرنی پڑتی ہیں. اسی طرح سے ان کو بھی کچھ نہ کچھ سانس کی پرابلم ہو، اس کی نوز بھی گندی ہونے لگتی ہے، مجھے اس کو بھی کلین کرنا پڑتا ہے. تو اسی طرح سے جو انسان ہیں ان کے ساتھ ساتھ جو اینیملس ہوتے ہیں، برڈس ہوتی ہیں، وہ ظاہر ہے وہ تو باہر ایک ایٹماسفیئر میں رہ رہی ہیں، تو وہ بھی ہرٹ ہوتی ہیں. اور اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو پلانٹس ہوتے ہیں، جو فصلیں ہوتی ہیں، آپ نے اکثر وٹنس کیا ہوگا کہ اس موسم میں بہت سارے پلانٹس جو ہیں وہ جل جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، سورج کی روشنی نہ ہونے کی وجہ سے، یعنی سن لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے وہ پودے جو ہیں وہ تباہ ہو جاتے ہیں، ختم. لیکن الٹرا وائلٹ ریز جو ہیں وہ سن کی وہ پہنچتی ہیں، اور وہ الٹرا وائلٹ ریز جب ان میں ہوا میں موجود کیمیکل کے ساتھ آپ کے ریئیکٹ کرتی ہیں تو اسموگ جو ہے وہ اس کے نقصانات جو ہیں وہ اور بڑھ جاتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ اسکائی کا کلر جو ہے وہ آپ کبھی بھی اس کو، بلو اسکائی تو ویسے بھی بہت کم ہی وٹنس ہوتا ہے، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ بارش ہونے یا نہ ہونے کی صورت میں بھی بالکل براؤن کلر ہو جاتا ہے ایٹماسفیئر. میجرز ہو سکتے ہیں، وہ کیا ریمیڈیز ہو سکتی ہیں جس کے ساتھ جو ہے ہم اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں، یا جس سے اس کے جو پہنچنے والے نقصانات ہیں ان کو ہم کم کر سکتے ہیں. ہمیں سب سے پہلے جو ہے وہ اپنی یہ انڈسٹری جو ہے وہ اس کو باؤنڈ کرنا پڑے گا. سیکنڈ یہ ہے کہ ہمیں جو جلاتے ہیں اپنی فصلوں کو، ان کے کوئی اور ہمیں طریقے ایجاد کرنے پڑیں گے، کیونکہ جب فصلیں آپ پک جاتی ہیں اس کے بعد جو ہے وہ جو اس کی باقیات رہ جاتی ہیں اس کو جلانا ان کے لیے ایک بہت آسان ہوتا ہے. ایک سائڈ تھرڈ پوائنٹ میں اگر ہم آئیں تو جو ہماری ویہیکلس ہیں، یا جو ہمارے سفر وغیرہ کرنے کے لیے کوئی بھی ٹرانسپورٹ ہم یوز کر رہے ہیں، اس میں جو ہے ایک تو ہم اس چیز کا خیال نہیں رکھتے کہ ہماری جو گاڑیاں ہیں وہ اس میں اسموک نکل رہی ہوتی ہے، وہ خراب ہوتی ہیں اور سڑک پہ جو ہے وہ جا رہی ہوتی ہیں. اب جس طرح سے لنڈن میں لوگوں نے کیا تھا، ہم یہ ایک طریقہ اختیار کر سکتے ہیں کہ پبلک ٹرانسپورٹ جو ہے اس سسٹم کو بہتر بنا کے، اور اس سسٹم کو جو ہے وہ اپنی اون ویہیکلس یا موٹر سائیکل یا
گاڑیاں جو ہیں اس کے یوز کو کم کر سکتے ہیں. دروازے اور کھڑکیاں جن کو ہم بہت خوشی خوشی جو ہے وہ اس موسم میں کھول دیتے ہیں اس کو بھی ہم بند کریں. اگر ہمارے گھر میں کوئی بچے ہیں یا بزرگ ہیں تو ہم ہیومیڈیفائر جو ہیں وہ لگا سکتے ہیں. بہت سستے سے ملتے ہیں اور بہت الیکٹریسٹی بھی یوز نہیں ہوتی. آپ چند گھنٹوں کے لیے بھی اگر اس کو لگاتے ہیں تو وہ اتنے آپ کے کمرے میں اس کو تھوڑا سا ہیومڈ کر دیتا ہے، اس کی ڈرائنس کو کم کرتا ہے. اور اس کے لیے ایک اور نسخہ ہوتا ہے کہ جن لوگوں کو اگر کچھ افیکٹس اس میں آ رہے ہوتے ہیں تو وہ بھاپ لے کے یا اسٹیم لے کے جو ہے وہ اس کے اثرات جو ہیں یا اس کے جو برے آپ کے اوپر اثرات مرتب ہو رہے ہوتے ہیں اس کو کم کیا جا سکتا ہے. کہ جب بھی اگر آپ کو باہر جانا ہی ہے، کئی ایسے ہیں ظاہر ہے اسٹوڈنٹس ہیں، جینٹس ہیں، لیڈیز ہیں جو کام کے لیے باہر نکلتی ہیں، اگر آپ کو جانا ہی ہے باہر تو آپ ماسک کا استعمال جو ہے وہ لازمی کیجیے. اور جب آپ کسی جگہ پہ رکتے ہیں یا آپ واپس آتے ہیں تو پلیز اپنے ہینڈ اور اپنے فیس کو جو ہے وہ اچھی طرح سے کسی فیس واش کے ساتھ جو ہے وہ ان کو یا ہینڈ واش کے ساتھ ہینڈس کو اچھی طرح سے واش کریں. اور جس طرح سے ہم ہینڈ سینیٹائزرز پہلے یوز کیا کرتے تھے اس کے یوز کو بھی ہم بڑھا سکتے ہیں. لیکن جو آپ کے میڈیکلی فٹ ماسک ہیں وہ مختلف لوگ جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں. اور ایڈوائس بھی میں دوں گی کہ کوشش کریں کہ اگر آپ کا علاقہ ایسا ہے جہاں پہ کوئی آگ جلا رہا ہے یا جس طرح سے کوڑا ہی ہوتا ہے، گاربیج ہوتا ہے، اس کو ہم جلاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ اس میں یہ ہمارے پاس جو پولیتھین بیگز ہوتے ہیں یہ اتنے بیڈ کیمیکل فیومز کریٹ کرتے ہیں اور آپ کی فضا کو سب سے زیادہ آلودہ کرتے ہیں. تو اس چیز کو ڈسکریج کیجئے. تو بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں ہم اختیار کر کے تو بعد میں آنے والی پرابلمس جو ہیں وہ ان سے بچ سکتے ہیں. یعنی اگر آپ کوشش کریں کہ آپ کچھ اپنی ریمیڈیز جو ہیں وہ ہوم ریمیڈیز جو ہیں وہ کر لیں تو اس سے پہلے کہ وہ آپ اس کے کازز کو تو ظاہر ہے ہم اتنے ٹیکل نہیں کر سکتے لیکن ہم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ماسک پہن سکتے ہیں. بائک پہ جانے والے یا گاڑیوں میں جانے والے پھر جو ماسک آپ ایک دفعہ لگا لیتے ہیں جب وہ گندا جاتا ہے تو اس کو آپ ریپلیس کر دیجئے. سیکنڈ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ اچھی طرح سے اپنے ہینڈ واش کریں، اپنے فیس کو واش کریں اور کوشش کریں کہ بلا وجہ جو ہے وہ گھر سے باہر اس موسم میں نہ جایا جائے. یا بچے جو ہیں وہ ان کو کوشش کیجئے کہ انڈور ہی، ویسے تو ہم کوشش کرتے ہیں اگر آپ غور کریں تو ہمارا وضو کا طریقہ جو ہے وہ کتنا اچھا ہوتا ہے. ہم اپنی نوز میں بھی پانی ڈالتے ہیں، ہم اپنی آئیز کو بھی واش کرتے ہیں اور دن میں 5 دفعہ کرتے ہیں تو بہت ساری بیماریاں جو ہے وہ ہمارے قریب نہیں آتی ہیں. آئی ہوپ سو کہ میرے یہ پوائنٹس جو ہیں وہ آپ کو سمجھ آئے ہوں گے. اگر اچھے لگیں آپ کو تو اپنے فرینڈس کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کیجیے. اور کوئی اور چیزیں بھی ہو سکتی ہیں، کسی اور کے بارے میں بھی اگر آپ پوچھنا چاہیں تو آپ کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. آئی ایم شیورلی گوئنگ ٹو آنسر دیم. آئی ہوپ سو کہ میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی اور آپ کو کچھ اس سے فائدے بھی میری ویڈیو سے ہوں گے. تو اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا. نیکسٹ کسی اور ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہو جاؤں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.